विंग की कारकर्दगी सिर्फ बातों की हद तक जो है महदूद हो चुकी है और उसकी एक बुनियादी वजह यह है कि इन्वेस्टिगेशन विंग के पास जो इंतहाई अहम यूनिट जो क्राइम सीन यूनिट जिसे कहा जाता है, जिसका काम किसी भी जराइम पेशा अफराद की तरफ से जब कोई जुर्म सरजद किया जाता है तो उसके एविडेंस कलेक्शन के लिए इन गाड़ियों का इस्तेमाल किया जाता है, इस यूनिट का इस्तेमाल किया जाता है। इन्वेस्टिगेशन विंग के पास सिर्फ 4 जो है वो क्राइम सीन यूनिट के लिए गाड़ियाँ मौजूद है। 1 करोड़ से ज़ायद आबादी शहर के लिए ये सिर्फ 4 गाड़ियाँ हैं, जिसमें से 2 गाड़ियाँ जो हैं वो अरसा दराज से ख़राब है और सिर्फ 2 गाड़ियों से काम चलाया जा रहा है। इसके साथ साथ आपको बताएं कि पुलिस अफसरान की जानिब से भी इन्वेस्टिगेशन विंग को इग्नोर किया जा रहा है और उसकी एक वाज़ह मिसाल ये है कि इन्वेस्टिगेशन विंग के पास सिर्फ 2 लोकेटर हैं जो पूरे पंजाब के जो पुलिस अफसरान और तफ्तीशी अफसरान को जब इसकी ज़रूरत होती है तो लाहौर पुलिस का जो लोकेटर है इसको इस्तेमाल किया जाता है। इसी वजह से क्राइम सीन यूनिट की गाड़ियाँ और लोकेटर ना होने की वजह से जहाँ पे तफ्तीश के मराहिल जो हैं उसमें मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है, वहीं पे जो मुद्दई मुकदमा है या जिनके साथ वारदात होती है उनको भी जो मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है, क्योंकि पुलिस के पास कोई ऐसा ठोस इक़दामात नहीं कर रही जिसमें क्राइम सीन से जो एविडेंस कलेक्शन की जाए या ट्रैकर की मदद से मुल्ज़मान को गिरफ्तार किया जाए। तो ये कहना बिल्कुल दुरुस्त है कि इन्वेस्टिगेशन विंग की कारकर्दगी जो है वो सिर्फ बातों की हद तक महदूद रह रही है, क्योंकि इनको ना तो पूरे वसाइल जो दिए जा रहे हैं और ना गाड़ियाँ दी जा रही हैं, जिसकी वजह से क्राइम सीन यूनिट जो है। ठीक है इरफान मलिक, आपका बहुत शुक्रिया। नन्हे मरीजों के लिए अच्छी खबर है। गंगाराम अस्पताल से मुत्तसिल 72 बरस से कायम शहर के कदीम तरीन मोलचंद चिल्ड्रन अस्पताल में पीठ सर्जरी का शोबा बनेगा, जबकि बच्चों की सर्जरी की जदीद सहूलत भी वहां पर मुयस्सर होगी। आपको बताते चलें कि मदर एंड चाइल्ड केयर के लिए नया ब्लॉक बना रहे हैं। एमएस की जानिब से ये ब्रीफ किया गया है और ब्लॉक में पीठ सर्जरी का 20 बेड्स पर मुश्तमिल वार्ड भी होगा। एमएस की जानिब से मजीद क्या ब्रीफ किया जा रहा है, जाने के जाहिर चौधरी से। जी जाहिर चौधरी बताइए। जी, नन्हे मरीजों के लिए अच्छी खबर है कि मूलचंद चिल्ड्रन हॉस्पिटल जो कि गंगाराम का मुतसल जो है वो अब पीड्स वार्ड है और ये 1946 में जो है वो इसको कायम किया गया था और अब जो है वो इस चिल्ड्रन अस्पताल में, इस गंगाराम अस्पताल में जो है वो पीड्स सर्जरी का इजाफा किया जा रहा है, क्योंकि अब तक जो है वो पीड्स सर्जरी का शोबा यहाँ पे मौजूद नहीं था और नन्हे बच्चे जो हैं वो जब यहाँ पे उनको इलाज के लिए लाया जाता तो सर्जरी के लिए उनको दूसरे अस्पतालों में रेफ़र किया जाता था। ये पीठ सर्जरी का वार्ड जो है वो कितने बेड्स पर मुश्तमिल होगा और ये कब तक बनेगा और यहाँ इसको जो है वो कहाँ पे जो है वो इस वार्ड को कायम किया जाएगा, ये तमाम तफसीलात जानने के लिए हमारे साथ एमएस गंगाराम अस्पताल डॉक्टर फयाज़ अहमद भट्ट मौजूद हैं। भट्ट साहब, ये बताइएगा कि ये पीठ सर्जरी आपके पास नहीं थी, मोर देन 70 ईयर्स हो गए, आप पायनियर आपके पास चिल्ड्रन हॉस्पिटल था शहर का, लेकिन इसमें सर्जरी नहीं थी और आपको बड़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ता था, तो अब इसका क्या हल तलाश किया गया है? आप ये वार्ड कहाँ पे बना रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जब से गवर्नमेंट आई है, गवर्नमेंट की ये टॉप प्रायोरिटी रही है कि जितने भी मरीज़ हैं ना उसको फोकस जो है ना गवर्नमेंट का नंबर 1 रहा है। उसमें प्रोफेसर यास्मीन राशिद साहबा मल्टीपल टाइम्स उन्होंने विज़िट किया, वो यहाँ की FJ की ग्रेजुएट हैं, तो उन्होंने मदर एंड चाइल्ड हॉस्पिटल जो है वो उन्होंने कहा कि जी फुल फ्लेज हो, जिसमें जच्चा और बच्चा के लिए मुकम्मल सहूलतें मौजूद हों और उसमें फिर पीठ सर्जरी का स्पेशली 20 बेड का 2nd फ्लोर पे एक जो है वो वार्ड रखा गया है, ताकि उसमें वो मुकम्मल वार्ड होगा, प्रोफेसर साहब से लेके नीचे तक मुकम्मल हिरारकी मौजूद होगी और हर तरह का इक्विपमेंट, थिएटर, हर चीज़ उसमें मौजूद होगी ताकि लोगों को किसी तरह की मुश्किल का सामना ना करना पड़े और सर्जरी के, बच्चों की सर्जरी के हवाले से यहाँ ही उनका मतलब इलाज मुमकिन हो सके, क्योंकि इससे पहले चिल्ड्रन हॉस्पिटल या बाकी जो भी जहाँ भी सहूलतें थीं तो वहाँ ऑलरेडी ओवरबर्डन था। तो इसको टॉप प्रायोरिटी पे गवर्नमेंट ने लेके मैडम का और VC साहब का और सब लोगों का मिल के इसमें एक इनपुट है कि ये इसको शामिल करके और बहुत जल्दी इंशाल्लाह ये हॉस्पिटल जो है वो शुरू हो जाए। और ये जो ब्लॉक होगा ये इसका ये चिल्ड्रन का ही हिस्सा होगा, ये पीठ सर्जरी भी? जी बिल्कुल, ये बच्चा जो वार्ड का जो ब्लॉक है ना, नियोनेटोलॉजी के साथ पीठ सर्जरी भी जो है एक अलग वार्ड होगा। ये नियोनेटोलॉजी के साथ जो है वो अलग वार्ड बनाया जाएगा और ये चिल्ड्रन हॉस्पिटल की ही एक्सटेंशन होगी जो कि गंगाराम अस्पताल से मुत्तसिल है। ये मूलचंद अस्पताल जो 1946 में बना था, इसमें पहली मरतबा अब पीठ सर्जरी का इजाफा करने बहुत शुक्रिया जाहिर चौधरी तफसील आगाह करने के लिए।
آگے بڑھیں گے، آپ کو بتائیں گے LDA سٹی کے 13,000 کینال پر فیز 1 کا سکیم پلان تیار کیا گیا ہے۔ 8 ماہ میں ڈیولپرز پارٹنر سے فیز 1 کی 4,500 کینال باقی اراضی دینے کے پابند ہوں گے۔ مزید جان لیتے ہیں درے نایاب سے۔ جی درے نایاب۔ جی بالکل، LDA سٹی کے لیے قائم اعلیٰ سطحی کمیٹی جو کہ سپریم کورٹ کی ہدایت پر قائم کی گئی تھی، جس میں LDA کے افسران بھی شامل تھے اور نیب کا بھی ایک افسر جو ہے اس کمیٹی کا حصہ بنایا گیا تھا۔ انہوں نے پلاننگ پوری تیار کر لی ہے۔ اس حوالے سے پلاننگ کی جو رپورٹ ہے وہ صوبائی وزیر کو پیش کی گئی ہے، جنہوں نے منظور کیا ہے اس کو، اور اس کے بعد اب یہ 7 تاریخ کو سپریم کورٹ جبکہ نیب میں بھی جمع کرا دی جائے گی۔ اس کے مطابق 13,000 کینال پہ فیز 1 بنایا جائے گا، جس کے لیے تقریباً 61 ارب کا تخمینہ لگایا گیا ہے اور ڈیولپمنٹ کے لیے 13 ارب روپے رکھے گئے ہیں، جبکہ 48 ارب روپے آمدن متوقع کی جا رہی ہے۔ اس حوالے سے جو 4500 سرپلس زمین ہے جو ابھی LDA کو لینی ہے ڈیولپر پارٹنر سے، اس کے لیے ڈیولپر پارٹنر وہ زمین دینے کے پابند ہوں گے، تحریری طور پہ لکھا جائے گا، جبکہ اس وقت جو 13,000 میں سے تقریباً 8,000 کینال جو LDA کے پاس موجود ہے، اس کے ساتھ جتنی بھی باقی ماندہ زمین ہے وہ 8 ماہ میں تقریباً مرحلہ وائز دی جائے گی۔ اس حوالے سے پلاننگ کو حتمی شکل دی گئی ہے، اسکیم پلاننگ کی گئی ہے۔ چیف میٹروپولیٹن پلانر اظہر علی نے تمام پلاننگ کر کے اس کے اندر اس اسکیم کا پلان تیار کر کے بھی کمیٹی کو پیش کر دیا گیا، جس کو منظور کر لیا گیا ہے اور اب یہ باقاعدہ۔ ٹھیک ہے، آپ کا شکریہ۔ شہید ذوالفقار بھٹو کی سالگرہ کے حوالے سے تقریب کا انعقاد کیا گیا ہے اور پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما چودھری منظور بھٹو تقریب سے خطاب کر رہے ہیں۔ لاکھوں لوگ پیدا ہوتے ہیں اور لاکھوں لوگ مر جاتے ہیں، لیکن کچھ لوگ صرف پیدا ہوتے ہیں، مرا نہیں کرتے، اور ذوالفقار علی بھٹو شہید بھی ان لوگوں میں سے ہے تاریخ کے، انسانی تاریخ کے، جو صرف پیدا ہوئے ہیں، مریں گے کبھی نہیں۔ اور جب ہم کہتے ہیں زندہ ہے بھٹو زندہ ہے، تو کچھ لوگوں کو تکلیف ہوتی ہے کہ یہ بات کیوں کہتے ہیں۔ ہم اس لیے کہتے ہیں کہ انسانی تاریخ میں یہ لوگ اپنے لیے نہیں جیتے، یہ آتے ہیں تو دوسروں کے لیے سوچتے ہیں، جیتے ہیں تو دوسروں کے لیے جیتے ہیں، جیتے ہیں تو قوموں کے لیے جیتے ہیں، اور مرتے ہیں تو قوموں کے لیے مرتے ہیں۔ اس لیے ہم کہتے ہیں کہ زندہ ہے بھٹو زندہ ہے۔ مناظر آپ اپنی ٹیلی ویژن سکرینز پر دیکھ رہے ہیں، چودھری منظور بھٹو تقریب سے خطاب کر رہے ہیں۔ خبروں کا سلسلہ آگے بڑھائیں اور آپ کو بتائیں جوڈیشل کمپلیکس میں پیشی کے موقع پر متروکہ وقف املاک کے سابق چیئرمین آصف ہاشمی نے سابق وزیر اعظم کی سالگرہ کا کیک کاٹا۔ اس موقع پر آصف ہاشمی کا کہنا ہے کہ ذوالفقار علی بھٹو کی خدمات ہمیشہ یاد رکھی جائیں گی۔ اسی حوالے سے بات کریں گے شاہین عتیق سے۔ جی شاہین عتیق آگاہ کیجیے، اس موقع پر آصف ہاشمی کا مزید کیا کہنا تھا؟ سابق وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو کی آج سالگرہ ہے، اور اس سالگرہ کے حوالے سے آج آصف ہاشمی جو ہے وہ جیل سے یہاں پر عدالت میں پیش ہونے کے لیے آئے اور باقاعدہ انہوں نے یہاں پر سالگرہ کا کیک جو ہے وہ کاٹا۔ ان کے اس وقت کیا جذبات ہیں، وہ کیا کہنا چاہتے ہیں، ہم ان سے بات کرتے ہیں۔ آپ نے بتائیے گا کہ آج ذوالفقار علی بھٹو کی سالگرہ ہے، کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ شہید ذوالفقار علی بھٹو کی سالگرہ پہ میں نے اس لیے کیک کاٹا کہ ہمارے تمام ورکر جو شہید بھٹو کے شہدائی ہے اور جنہوں نے اپنے اس خون کے اندر ان کے وہ شامل ہے، جو بھٹو صاحب نے اس ملک کے لیے قربانی دی، اپنے آپ کو شہید کروا لیا، لیکن اپنے آپ کو بیچا نہیں، کسی کو بکے نہیں وہ، اور انہوں نے کہا کہ نہیں، میں اس ملک کے خاطر، اس غریب عوام کے خاطر، ہاریوں کے خاطر جان دینے کو تیار ہوں۔ وہی دیکھیں ذوالفقار علی بھٹو کے اندر، شہید کے اندر اور ان لوگوں میں فرق دیکھیں۔ یہاں شیلٹر ہاؤس بنتا ہے تو اکڑ کے چلتے ہیں، وہاں اس نے ایٹم بم بنا دیا، وہ اکڑ کے نہیں چلا۔ وہاں اس نے 90,000 قیدی لے آیا، وہ کوئی اکڑ کے نہیں چلا۔ اس نے جناب علی ہاریوں کو زمین دے دی، کوئی اکڑ کے نہیں چلا۔ اس نے احمدیوں کا مسئلہ کر دیا، اس نے کانسٹیٹیوشن بنا دیا، اس نے وہ کبھی اکڑ کے نہیں چلا۔ ہم اس کا ایک شیلٹر ہاؤس بناتے ہیں، 1.5 بھینس کو بیچ دیتے ہیں، ہم چھوٹی سی گاڑیاں نیلام کر دیتے ہیں، تو کیا شور مچایا ہوا ہے۔ تو شہید بھٹو کے جو وہ کارنامے ہیں، آج یہی خون ہے، یہ بلڈ ہے، اس کی وجہ سے ہم پہ جھوٹے کیسز بن رہے ہیں۔ جو مرضی کر لیں، اگر ہم شہید بھٹو کے کیک بھی کاٹیں گے، ہم شہید بھٹو کے احسانات کو بھول ہی نہیں سکتے، نہ کہ میں، نہ کہ یہ قوم، نہ یہ پیپل پارٹی کے ورکر۔ انشاءاللہ تعالی ہم اس کا احسان ہمیشہ یاد رکھیں گے اور یہ قوم اس کا احسان یاد رکھے گی۔ جی آپ
शाहीन अतीक हमारे साथ मौजूद है। शाहीन अतीक, बहुत शुक्रिया। अभी आपको बताएं, इकबाल टाउन जोन इंतजामिया की जानिब से तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन किया गया है। इंसदादे तजावुजात ऑपरेशन मंसूरा बाजार, इत्तफाक टाउन और नियाज बेग रोड पर किया गया है। जोन इंतजामिया ने 32 शेड्स, 85 रैम्प्स और 1 सीढ़ी मिसमार कर दी है। ऑपरेशन जोनल ऑफिसर रेगुलेशन साजिद मुशर्रफ की क़यादत में जारी है। और अभी आपको बताएं कि रेस कोर्स रोड पर पटियाला हाउस के मकीनों का सुई गैस के खिलाफ मुजाहरा किया गया है। मुजाहिरीन की एमटी सुई नॉर्दर्न गैस के खिलाफ नारेबाजी भी की गई है। उनका कहना है कि हमें शदीद मुश्किलात का सामना है। मुजाहिरीन के मजीद क्या मुतालिबात हैं, उन्हें किन किन मुश्किलात का सामना है, जानते हैं अबू बकर शेख से, जो कि इस वक्त वहीं पर मौजूद हैं। जी अबू बकर, बताइए। जी, रेस कोर्स रोड पटियाला हाउस के मकीन महकमे नॉर्दर्न गैस के खिलाफ यहाँ पे सरापा एहतजाज है। इनका ये कहना है कि गुज़िश्ता 3 माह से इनके इलाके में जो सुई गैस की जो सप्लाई है मुकम्मल तौर पर मुअत्तल होकर रह चुकी है। गैस सिलेंडर्स और लकड़ियों के इस्तेमाल से अपना ये गुजर बसर करते हैं। यहाँ पे मुतलका महकमे के खिलाफ शदीद नारेबाजी का सिलसिला भी जारी है। मजीद यहाँ के जो मकीन है इनसे गुफ्तगू करेंगे। जनाब, आपके जो मसाइल है इस हवाले से आपकी जानिब से कोई मुतलका महकमे को शिकायत की गई है? बेशुमार शिकायतें की हैं और वो कहते हैं जो हमारा करना है कर लो। इधर नून लीग और पीटीआई का तोहफज है, वो कहते हैं नून लीग वाले कराएंगे, वहाँ का एमएनए है वो भी नहीं सुनते, वो कहते हैं पीटीआई वाले कराएंगे, पीटीआई भी नहीं सुनते। आधा महल्ला बंद है गैस में, आधे महल्ले में गैस आ रही है। हम लोग लकड़ियाँ बालते हैं, कोले बालते हैं, हमारा बहुत बुरा असर हो गया। कंप्लेन सुनने के लिए तैयार नहीं है। शुक्रिया जी। अपना गुजर बसर जनाब कैसे करते हैं? आपने हाथों में सिलेंडर्स भी पकड़े हुए हैं, एहतजाजी मुजाहरा कर रहे हैं, अपना गुजर बसर कैसे करते हैं बताइएगा। जनाब, 3 माह से गैस नहीं आ रही, हम लोग अहले इलाका बहुत परेशान है। 3 माह से गैस बिल्कुल बंद है। बच्चों ने स्कूल कॉलेज जाना होता है, लोगों ने अपने ऑफिस जाना होता है। खवातीन क्या करें बेचारी, उनको कोई मतलब कि गैस आएगी तो वो खाने पीने का सामान देंगे। शुक्रिया जी, मजीद मौक़िफ़ देंगे। जनाब, अपना गुजर बसर कैसे करते हैं? मुतलका महकमे इस हवाले से क्या कहते हैं? आऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाह रहमानिर रहीम। एक तो मैं इन भाइयों को दुआ देता हूँ जो हमारा पूछने के लिए यहाँ पर तशरीफ लाए हैं। ठंड भी है, परेशानी भी है, लेकिन ये हमारी खातर आए हैं और मैं इनकी टीम को बहुत अप्रिशिएट करता हूँ। बाकी रह गया हमारे इस एरिया का मसला, वो मसला बहुत ज़्यादा ही दरपेश है। जो गैसों की नालियाँ हैं उनके अंदर पानी आया हुआ है, वो भी जब हम गैस को ओपन करते हैं अगर थोड़ी बहुत ही गैस आती है उसकी जगह पानी आता है। तीसरा, हमारा ये GR1 का इलाका है, बिल्कुल नियरेस्ट जहाँ पर हम बयान दे रहे हैं, हमारे करीब चिल्ड्रन कॉम्प्लेक्स है, DC हाउस है, GR1 चीफ मिनिस्टर कंप्लेन सर चीफ मिनिस्टर हाउस है, IG से नीचे यहाँ पर रिहाइश नहीं है। तमाम सेक्रेटरीज की यहाँ पर कोठी हैं, होम सेक्रेटरी, सेक्रेटरी एजुकेशन, जो भी आप देखें ऑल टू ऑल तमाम सेक्रेटरी यहाँ पर कोठी हैं और ये हाल है हमारा। बहुत शुक्रिया जी, आपने यहाँ पे इलाका मकीनों की आपने बहुत। अबू बकर शेख हमारे साथ मौजूद थे। शहरियों के मसाइल के बाद कुछ बात कर लेते हैं कारोबारी अफराद के मसाइल की। शहर में लोड शेडिंग से कारोबारी अमूर बुरी तरह मुतासर हो रहे हैं। हॉल रोड, मॉल रोड, शाह आलम मार्केट, बिडन रोड और वॉल सिटी मार्केटों में तिजारती सरगर्मियां मुतासर हैं। ताजिरों का इस पर क्या कहना है, शहजाद खान से जान लेते हैं। शहजाद, बताएगा किन तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर रहे हैं ताजिर? आज बिल्कुल गुज़श्ता 3 से 4 रोज़ के दौरान बिजली की गैर एलानिया लोड शेडिंग के बायस शहर की मार्केटों के अंदर भी तिजारती सरगर्मियाँ मुतासर हो रही हैं। शहर भर की मार्केटों जिनमें शाह आलम मार्केट, आजम क्लाथ मार्केट, हॉल रोड, माल रोड, बिदन रोड, ब्रांडस रोड, आजम क्लाथ मार्केट, बादामी बाग, ऑटो पार्ट्स मार्केट समेत मुख्तलिफ मार्केटों के ताजर शिकवाकना है। ताजर बरादरी का ये कहना है कि गुज़श्ता 4 रोज़ से बिजली ना होने के बायस उनके लिए कारोबार करना नहायत मुश्किल हो गया है। इस वक्त हम हॉल रोड पर मौजूद हैं। हॉल रोड पर भी बिजली ना होने के बायस मोबाइल और इलेक्ट्रॉनिक्स रिपेयरिंग के ताजरान मुश्किलात का शिकार हैं। कुछ ताजर हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे हम इस हवाले से बात भी कर लेते हैं। बताइएगा, बिजली ना होने की वजह से आप लोगों के कारोबार किस हद तक मुतासर हुए हैं? बहुत ज़्यादा मुतासर हो रहे हैं। बिजली पहले जाती थी हफ्ते में एक बार 4 से 5 घंटे के लिए, अब तो डेली बेसिस पे जा रही है 14 से 15 घंटे के लिए। बहुत ज़्यादा मुश्किलात हैं। ना तो हमारी कोई बैटरी चार्ज होती है, ना कोई यूपीएस चला सकते हैं। उसके बाद जनरेटर वगैरह में ज़रूरी आमदन होगी तो इसको इस्तेमाल करेंगे जनरेटर को, जनरेटर का खर्चा है। और वैसे भी जब से गवर्नमेंट हमारी बनी है हमें थोड़ी सी मुश्किलात बढ़ गई हैं। अब देखिए आगे हमारे साथ होता क्या है, हम तो इनसे वेट ही कर रहे हैं कि जो तब्दीलियाँ क्या तब्दीली आ रही है, देख रहे हैं हम तब्दीली। ताजर बरादरी की जानब से बिजली की गैर
ٹھیک ہے، بہت شہزاد خان آپ نے ہمیں اپڈیٹ کیا۔ دوسری جانب آپ کو بتائیں گے پاکستان سٹیل میلٹنگ ایسوسی ایشن نے سٹیل میلٹنگ انڈسٹری کے معاشی قتل کے خلاف لاہور پریس کلب کے سامنے احتجاج کرتے ہوئے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ سٹیل میلٹنگ انڈسٹری کو درپیش مشکلات کا ازالہ کرنے کے لیے ہنگامی بنیادوں پر اقدامات کیے جائیں۔ پاکستان سٹیل میلٹنگ ایسوسی ایشن کی جانب سے کیے جانے والے احتجاجی مظاہرے کی قیادت چیئرمین پاکستان سٹیل میلٹنگ ایسوسی ایشن ملک زاہد نے کی ہے۔ مظاہرے میں پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما عزیز الرحمان چند سمیت دیگر افراد نے بھی شرکت کی، جبکہ مظاہرین سے خطاب کرتے ہوئے ملک زاہد نے کیا کہا، آئیے آپ کو سنواتے ہیں۔ بریک کے بعد خوش آمدید، خبروں کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے۔ آپ کو بتائیں گے شہر کی اکلوتی نہر کا پانی بند کرنے کے بعد بھل صفائی کا کام جزوی طور پر شروع کر دیا گیا ہے۔ اسی حوالے سے بات کریں گے علی رامے سے۔ جی علی رامے، آگاہ کیجیے۔ جی بالکل، محکمہ نہار کی طرح ہر سال ان کی طرف سے موسم سرما میں کنال جو ہے وہ نہر وہ بند کر دی جاتی ہے، ان کی صفائی کا کام جو ہے وہ شروع کیا جاتا ہے۔ تو اس سال اب جو ٹائم پیریڈ دیا گیا ہے وہ 30 جنوری تک دیا گیا ہے کہ تمام جو نہریں ہیں وہ ان کو صاف کیا جائے گا، ان کی بھل صفائی کی جائے گی۔ تو شہر کی اکلوتی جو نہر ہے اس کی صفائی کا کام بھی محکمہ نہار کی طرف سے جزوی طور پر شروع کر دیا گیا ہے، اور اس میں صرف ابھی تک جو لیبر ہے اس کو استعمال کر کے جو کنال کے کنارے ہیں جن کو پختہ کیا گیا تھا، صرف وہاں سے مٹی اتاری جا رہی ہے، جو کہ مختلف آلات استعمال کرنے کے بعد مٹی اتاری جاتی ہے۔ لیکن ابھی بھی مختلف جگہ پر بھاری مشینری کے ساتھ مٹی جمع کرنی، لیکن اس کے لیے محکمہ نہار کے حکام کا موقف ہے کہ وہ جب تک نہر مکمل طور پر خشک نہیں ہو جائے گی تب تک وہ نہیں یہ مٹی نکال سکتے۔ اور اس کی وجہ اصل یہی ہے کہ کیونکہ نہر میں بھاری مشینری اتارنی پڑتی ہے، جس کے لیے کرین کا استعمال کرنا پڑتا ہے اس مٹی کو اتارنے کے لیے، لیکن وہ ابھی تک کام شروع نہیں کیا گیا۔ لیکن ٹھیک ہے، بہت شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ اور ابھی آپ کو براہ راست لاہور ہائی کورٹ لیے چلیں گے، جہاں پر لطیف کھوسا تقریب سے خطاب کر رہے ہیں۔ دجلے کے کنارے پر کتا مر جائے تو حاکم وقت اس کا جو ہے جواب دہ ہے۔ تو اسلام ایک فلاحی ریاست کی بات کرتا ہے، اور یہی سوشلزم ہے۔ ہم جب سوشلزم کہتے ہیں تو خدا نخواستہ وہ سوشلزم کو لا دینی سوشلزم نہیں تھا، وہ اسلامی سوشلزم ہم کہتے تھے۔ اور تیسرا آپ دیکھیں، جب ہم کہتے ہیں کہ روٹی کپڑا اور مکان، تو روٹی کپڑا اور مکان یہ حق ہے ہر شخص کا، ریاست پر فرض ہے، یہ فرض ہے ریاست پر یہ مہیا کرنا، فراہم کرنا۔ لاہور ہائی کورٹ میں شہید ذوالفقار علی بھٹو کی سالگرہ کی تقریب سے لطیف کھوسا خطاب کر رہے ہیں۔ نیوز اسٹوڈیو سے اب تک کے لیے اتنا ہی۔ رہیے باخبر اور دیکھتے رہیے سٹی 42۔